बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आज आपको एक अनमोल चीज़ दिखाने आया हूँ, एक ऐसी चीज़ जिसके बारे में आप देखकर सुनकर और आपको खुशी महसूस होगी। यानी मैं इस वक्त आया हूँ न्यू सिटी पैराडाइज। सबसे पहले आप कोई भी बंदा आपसे बात करता है कि मैं बड़ा डेवलपर हूँ, मैं बड़ा कुछ भी, कोई भी सवाल, कोई भी एग्जांपल, मैं बड़ा फलां जो फील्ड है उसमें मेरा बड़ा एक्सपीरियंस है, तो आप उसकी सबसे पहले प्रोफाइल चेक करते हैं कि इसने पहले, इससे पहले क्या किया है। न्यू सिटी पैराडाइज ने फैसल हिल्स के साथ, यानी आप टेक्सला वॉक एंड की तरफ आएँ, जीटी रोड से बरास्ता जीटी रोड अगर आप आते हैं तो न्यू सिटी का एक प्रोजेक्ट है और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा कामयाब हुआ है। तो न्यू सिटी ने दूसरा जो प्रोजेक्ट किया है, जब आप इस्लामाबाद से मोटरवे पर सफ़र शुरू करें तो बरहान इंटरचेंज से 0 किलोमीटर की ड्राइव पर इसकी जो लोकेशन है, ओवरऑल इसकी चीज़ें मैं साथ शेयर करता जाऊँ। सबसे बड़ा जो बहाम हमारे दोस्तों में, क्लाइंट्स के बारे में एक ये होता है कि एनओसी नहीं है, तो सबसे बड़ा इस पूरी मोटरवे के साथ सबसे बड़ा अगर एनओसी अप्रूव्ड है तो ये हाउसिंग प्रोजेक्ट है, इनके पास एनओसी मौजूद है। इसके अलावा जी रेजिडेंशियल के हवाले से बात करें तो इसमें रहायशी जो प्लॉट्स हैं वो 3.5 मरला है, इसके बाद 4 मरला है, उसके बाद 5 मरला है, उसके बाद 10 मरला है, और सबसे बड़ा साइज़ जो है वो 1 कनाल का है। कोशिश करूँगा कि पेमेंट प्लान भी स्क्रीन के साथ अटैच कर दूँ और ताकि आपको समझने में आसानी हो। इसके अलावा जी मेरी ज़्यादातर कोशिश रावलपिंडी इस्लामाबाद के जितने भी ऑथेंटिक हाउसिंग प्रोजेक्ट हैं जिनके पास एनओसी का होना, उनकी प्रोफाइल अच्छा होना, ग्रुप जो ऐसा ग्रुप का होना जो भी कमिटमेंट करे मेम्बरान के साथ वो पूरी करे, डिलीवर करे, डेवलपमेंट को तेज़ी से आगे लेकर जाए। सबसे पहली बात ये है कि मैं एक चीज़ आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ और मेरा काफ़ी बार ये हमारे दोस्त भाई सवाल भी करते हैं कि जी इस पूरी पट्टी में कहाँ पर इन्वेस्ट करें। देखिए जी, मेरी ज़्यादातर कोशिश होती है कि रावलपिंडी इस्लामाबाद के दाएँ बाएँ, यानी आप पेशावर की तरफ सफ़र शुरू करें या आप लाहौर की तरफ सफ़र शुरू करें, चाहे वो जीटी रोड हो, चाहे मोटरवे हो, तो इससे अच्छी लोकेशन पर कोई प्रोजेक्ट इसलिए नहीं है कि आप जब इस्लामाबाद से निकलते हैं तो आपकी टोटली जो ड्राइव है वो 20 से 25 मिनट की है। यानी आपका टोटली जो सफ़र है, मैं 20 किलोमीटर या 30 नहीं कहूँगा, एग्जैक्ट आप इस्लामाबाद से सफ़र शुरू करें। इस्लामाबाद कौन सी जगह, टॉप मुमताज़ है, जहाँ से आप मोटरवे पर सफ़र शुरू करते हैं, वहाँ से टोटली इसका सफ़र जो है वो 40 किलोमीटर है। मकसद बाज़ लोगों के ज़हन में ये सवाल होगा कि इस्लामाबाद से 40 किलोमीटर दूर हम सरमायाकारी करें तो क्यों करें। देखिए जी, सरमायाकारी करने का मकसद ये नहीं होता कि आप सरमायाकारी करेंगे तो लाजमी घर ही बनाएंगे। सरमायाकारी करने का मकसद ये होता है कि आप किसी भी जगह पर जहाँ पर एनओसी अप्रूव्ड हाउसिंग प्रोजेक्ट है, उनके डेवलपर्स अच्छे हैं, उनके मालिकान अपने हाउसिंग प्रोजेक्ट के साथ नेक नीयत है। नेक नीयत होने का मकसद ये है कि बाज़ औक़ात कई डेवलपर्स माज़रत के साथ ऐसे होते हैं, बोलते कुछ हैं और करते बिल्कुल कुछ नहीं। तो न्यू सिटी पैराडाइज में सबसे पहली बात लोकेशन इसकी मोटरवे के बिल्कुल साथ है, बुरहान इंटरचेंज से 0 किलोमीटर की ड्राइव है, इसकी एनओसी अप्रूव्ड है, डिलीवर करने वाला ग्रुप है, डेवलपमेंट इसकी अच्छी है। यहाँ पर साइड पर वीडियो बनाने का मकसद ये होता है कि आप ये सारी चीज़ें देख सकें। यानी आप पिंडी इस्लामाबाद में हैं, लाहौर में हैं, कराची में है, पेशावर में है, मुल्तान में है या ओवरसीज पाकिस्तानी है, तो आपको ये चीज़ें घर बैठे हुए ऑनलाइन आप देखें, हमारा यूट्यूब चैनल वॉच करें। वॉच करने से, देखने से आपको ये चीज़ें देखने को मिलें। तो इस्लामाबाद से अगर यहाँ तक सफ़र करने का मकसद ये होता है कि हमारे वो दोस्त अहबाब जो हमारे साथ सरमायाकारी करते हैं उनको अच्छे ऑप्शन और भी दिखाएं और वो अपनी आंखों से देखें, लाइव देखें क्या वाकई यहाँ पर डेवलपमेंट का काम हो चुका है या हो रहा है। तो उसमें बेसिकली 2 ब्लॉक इन्होंने लॉन्च किए, जनरल ब्लॉक और अवामी ब्लॉक, और इनमें मुख्तलिफ साइजेज़ हैं जो मैंने आपके साथ शेयर किए। एक चीज़ मैं भूल गया हूँ, कमर्शियल के हवाले से मैं आपको गाइड नहीं कर सका। कमर्शियल यहाँ पर 2.5 मरला और 5 मरला कमर्शियल है। एक और बड़ा अच्छा ऑप्शन आपके पास यहाँ पर हमारे पास अवेलेबल है आपके लिए कि यहाँ पर आर ड्यूज प्लॉट भी आप परचेज कर सकते हैं। यानी आप अगर चाहते हैं कि फौरी आप पोजेशन की तरफ जाना चाहें, बेल्टेड प्लॉट की तरफ जाना चाहें, तो आप एडीसी प्लॉट भी यहाँ से परचेज कर सकते हैं। अच्छा, सबसे बड़ा इनकी जो चीज़ मुझे पसंद आई है, जो इस्लामाबाद में या पिंडी में चौधरी मजीद साहब ये करते हैं कि डेवलपमेंट चार्जेस इनके इसके अलावा नहीं होंगे। यानी आप कोई भी प्लॉट लेते हैं
3.5 مرلے کا پلاٹ لیتے ہیں 12 ساڑھے 12 کا، یا آپ اس کے بڑا سائز لیتے ہیں، تو اس کے ڈیولپمنٹ چارجز اس میں ایڈ ہیں۔ بعض اوقات آپ کو بعد میں پروانہ آتا ہے، لیٹر آتا ہے کہ آپ کا جی 5 مرلے کا آپ نے پلاٹ بک کروایا تھا تو اس کے ڈیولپمنٹ چارجز کی مد میں جو ہے وہ اتنے 4-5 لاکھ کا ایک آپ کو لفافہ تھما دیا جاتا ہے۔ ایک تو اس سب سے بڑی پہلی بات یہ ہے کہ لوکیشن بڑی آئیڈیل ہے، پھر اس کے بعد یہ ہے کہ بالکل موٹر وے کے ساتھ اس کی لوکیشن ہے۔ اگر میرا بھائی تھوڑا سا زوم کرے تو آپ کو نظر آئے، یہ سامنے موٹر وے ہے اور بڑی آئیڈیل لوکیشن ہے۔ یعنی میں دعوے سے کہتا ہوں، میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ یہ آپ کی سرمایہ کاری سیف اینڈ سیکیور ہے۔ الحمدللہ یہ محفوظ سرمایہ کاری ہے۔ آپ اس کو تھوڑا سا، بعض اوقات ہم نے ایک ذہن بنایا ہوتا ہے کہ ہم نے جی فلاں سوسائٹی میں پیسے لگانے ہیں، دوسری جگہ نہیں لگانے۔ آپ کو ایک سوسائٹی میں ساری چیزیں نہیں لینی چاہیے، آپ کو مختلف چیزیں ہیں مختلف ہاؤسنگ پروجیکٹ میں لینی چاہیے۔ یعنی خدا نہ خواستہ ایک کی مارکیٹ تھوڑی سلو تو دوسری جگہ پر آپ کی جو سرمایہ کاری ہے وہ اچھی نکل آئے یا اچھی ہو۔ تو مقصد یہ ہے ساری چیزیں دکھانے کا، آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا۔ ایک تو این او سی اپرووڈ ہے، پھر سائز ہر قسم کے ہیں، کمرشل میں بھی 2 سائز ہیں، اس کے علاوہ یہاں پر کمرشل شروع ہو چکے ہیں، اس کے علاوہ جی آر ڈیوز پلاٹ بھی اویلیبل ہیں، اس کے علاوہ آپ سب سے بڑی بات کہ ود ڈیولپمنٹ چارجز ہیں، آپ کو اس کے علاوہ جو ہے وہ نہیں دینے پڑیں گے۔ تو میرے خیال سے نیو سٹی پیراڈائز میں بڑی آئیڈیل لوکیشن ہے، سارے ڈاکومنٹس بھی کلیئر ہیں ان کے پاس۔ نیو سٹی پیراڈائز میں آپ کسی بھی حوالے سے کوئی سوال کرنا چاہیں، آپ بکنگ کروانا چاہیں، اے ڈی سی پلاٹ لینا چاہیں یا کوئی سوال کرنا چاہیں تو دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں یا ہمارا آفس وزٹ کریں۔ سب سے پہلی بات اور بڑی بات میں آپ کو تھوڑی سی بتا دوں، ویڈیو تھوڑی لمبی ہو جائے گی۔ سامنے آپ کو پانی نظر آ رہا ہے، اس پانی کے اوپر یہ پل بنا رہے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، میں یہاں پر اگر 15 منٹ کی ویڈیو بنانا چاہوں تو میں بنا سکتا ہوں، کس پر؟ آپ مختلف پنڈی اسلام آباد کے اندر یا کسی بھی جگہ پر ہاؤسنگ پروجیکٹ میں آپ دیکھ رہے ہوں گے، سن رہے ہوں گے اور آپ نے آزما لیا ہوگا کہ وہاں پر پانی اویلیبل نہیں ہے۔ پنڈی اسلام آباد یا خصوصاً پہاڑی علاقہ جتنا بھی ہے اس میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے پانی کا، اور ہماری بنیادی ضرورت ہی پانی ہے۔ دیکھیں یہ بھی ساتھ ساتھ کوشش کیا کریں کہ اس سوسائٹی میں آپ سرمایہ کاری کریں جس میں پانی کی سہولت یعنی بور کی سہولت اویلیبل ہو۔ یعنی ایک سوسائٹی جس میں 10,000 گھر ہیں، فرض کریں اگر 10,000 گھر ہیں تو تقریباً ڈبل سٹوری گھر ہوتا ہے، اس میں 20,000 کے حساب سے لوگ شفٹ ہوتے ہیں، تو 20,000 بندے اپنی آنے والی 3 نسلوں 5 نسلوں 50 سال 20 سال 100 سال کے لیے آپ اپنا پانی کا بندوبست کرتے ہیں ٹینکر کے حساب سے۔ آپ کو بور کرنے سوسائٹی نہیں دیتی، سب سے بڑا بزنس یہ ہے۔ ان چیزوں کو تھوڑا ڈیپلی سوچا کریں، اس سوسائٹی میں آپ پلاٹ لیا کریں جس میں پانی کے بور کی سہولت آپ کو دی جائے۔ یہ کیا کرتے ہیں، وقتی طور پر آپ کو وہ بور والی چیز فیل نہیں ہوتی، لیکن تھوڑا سا آگے جب آپ جاتے ہیں تو آپ کو وہ کہتے ہیں جی بور کی اجازت نہیں ہے۔ تو اندازہ کریں جہاں پر 10,000 گھر آباد ہے، 10 کو آپ ڈبل کریں تو 20,000 بندہ 20,000 گھر اگر روزانہ کے 2-4 ٹینک بھی 2 ٹینک کے حساب سے بات کریں تو 2 ٹینک کے حساب سے اگر آپ کیلکولیشن کریں تو لمبا کام ہو جاتا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ پانی نیچرل جو آپ کا پانی آتا ہے وہ ایک تازہ پانی ہوتا ہے، اور جب آپ کا دل کیا آپ نے موٹر چلائی یا بور چلایا، جو بھی آپ نے بندوبست کیا ہوا ہے اس سے آپ پانی جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن جب پانی ختم ہو جائے، یہ ایک بہت بڑی ضرورت ہے۔ تو میرے خیال سے یہ ایک بہت بڑا ٹاپک ہے جس پر میں 15-20 منٹ بھی بول سکتا ہوں، لیکن مقصد یہ ہے کہ زیادہ باتیں کرنے کا فائدہ نہیں ہے۔ اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل واچ کیا کریں، اس کے ساتھ ساتھ اگر ویڈیو پسند آئے، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے، ہم چونکہ اتنی کوشش کرتے ہیں کہ جدھر بھی لو بجٹ ہاؤسنگ پروجیکٹ ہم کو نظر آئے، این او سی اپرووڈ والا ہاؤسنگ پروجیکٹ، ڈیولپمنٹ اچھی کرنے والا پروجیکٹ، ہم کوشش کرتے ہیں وہاں پر ویڈیو بنائیں اور اپنے تمام معزز دوستوں کو، بھائیوں کو، ہماری بہنیں جو ہمارا یوٹیوب چینل دیکھتے ہیں ان کو وہ چیزیں نظر آئیں جو آپ دیکھنا چاہتے ہیں، جو آپ اپنے گھر آن لائن دیکھنا چاہتے ہیں۔ بہرحال اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل سبسکرائب لازمی کریں، اور اس کے علاوہ اگر آپ کوئی بھی سوال کرنا چاہیں، اس کو وزٹ کرنا چاہیں، اس میں آل ڈیوز پلاٹ لینا چاہیں، بکنگ کروانا چاہیں تو دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ بہت شکریہ۔